तमाम तारीफ़ें रब्बे ज़ुल के लिए और करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। तमाम सुनने और देखने वालों को मुर्शिद साइंस सरकार की तरफ से अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल, जहां हम आपको सितारों के राज भी बताते हैं और आपकी प्लानिटरी पोजीशन के मुताबिक आपके लिए ख़ास दुआ, वजीफ़ा और सदका बताते हैं, जो आपकी परेशानियों को खुशियों में बदल देता है। मेरे प्यारे रूहानी साथियों, और ख़ास तौर पर टॉरस यानी के बुर्ज सौर के वो लोग जो बाहर से खामोश मगर अंदर से पहाड़ जैसे मजबूत होते हैं, जो रिश्तों को दिल से निभाते हैं, जो वफादारी में अपनी मिसाल आप होते हैं, जो अपने प्यारों के लिए हर कुर्बानी दे सकते हैं। मगर एक सच ये भी है, ये लोग ज़िद्दी भी होते हैं। दिल टूट जाए तो देर तक भूल नहीं पाते, और जब किसी से नफ़रत हो जाए तो खामोशी इख्तियार कर लेते हैं। इन सबको हमारे चैनल पर खुशामदीद। आज हम जानेंगे आने वाले 7 दिनों के वो राज, जो किस्मत आपके लिए क्या लिख चुकी है, कौन सी खुशखबरी आपके करीब आ रही है, रिस्क, मोहब्बत और कामयाबी में क्या तब्दीली आएगी, और किन लोगों से आपको बचना ज़रूरी होगा। ये सब आज हम जानेंगे इस वीडियो में, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन दबा दें, ताकि आप हमारे साथ जुड़े रहें और हमारी इसी तरह की रूहानी और एस्ट्रोलॉजिकल वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। तो याद रखें, खामोश इंसान जब टूटता है तो आवाज़ नहीं करता, मगर अंदर से बदल ज़रूर जाता है। अब आपको बताएंगे आपके आने वाले 7 दिनों की मजमूई कैफियत के बारे में। तो टॉरस वालों के लिए ये हफ्ता किस्मत के दरवाजे खोलने वाला साबित हो सकता है। पुरानी रुकावट ख़त्म होने के आसार नज़र आ रहे हैं, दिल को सुकून मिलने के इम्कानात नज़र आ रहे हैं, और रिस्क में हिडन बरकत नज़र आ रही है। किसी अहम खबर का इंतज़ार ख़त्म होने वाला है। आप महसूस करेंगे आपकी इंट्यूशन मजबूत होगी, दिल कुछ बड़ा सोचेगा, किस्मत नई राह दिखाएगी, मगर इमोशनल प्रेशर भी रहेगा। इस हफ्ते सबसे आपका बड़ा इम्तिहान है माजी को छोड़ना। तो याद रखें मुर्शिद साइंस सरकार की बात, जो इंसान पुरानी तकलीफ़ों को छोड़ देता है, अल्लाह उसके लिए नई खुशियाँ पैदा कर देता है। अब आपको बताएंगे आपके लिए रिस्क और माली मामलात के बारे में। आने वाले 7 दिन माली लिहाज से बहुत अहम हो सकते हैं। रुका हुआ पैसा वापस आ सकता है, बिजनेस में इम्प्रूवमेंट हो सकती है, और नई अर्निंग अपॉर्चुनिटी हासिल हो सकती है। किसी ताकतवर शख्स से फ़ायदा हासिल होगा। ख़ास तौर पर मंगल, जुमेरात और इतवार के दिन आपके लिए बहुत ताकतवर दिन साबित हो सकते हैं। लेकिन जज्बात में आकर खर्च न करें, हर शख्स पर एतमाद न करें, किसी के दबाव में फ़ैसला न करें, सेविंग पर तवज्जो दें, फ्यूचर प्लानिंग करें, और एहतियात से लीगल या माली डॉक्यूमेंट्स को देखें, और साइन करने से पहले दस्तावेज़ात को ज़रूर पढ़ लें। तो याद रखें, रिस्क सिर्फ मेहनत से नहीं बल्कि हिकमत और सब्र से भी बढ़ता है। अब आपको बताएंगे आपकी मोहब्बत और रिश्तों के बारे में और दिल की आजमाइश के बारे में। तो ये हफ्ता मोहब्बत में गहरे एहसास ला सकता है। सिंगल टॉरस के लिए कोई पुरकशिश शख्सियत करीब आ सकती है, पुराना इश्क दोबारा याद आ सकता है, दिल किसी खामोश इंसान की तरफ माइल होगा। लेकिन हर समाइल को मोहब्बत ना समझें, जल्दी ट्रस्ट ना करें, और रिलेशनशिप वालों के लिए ज़िद ताल्लुक़ में मसला पैदा कर सकती है। खामोशी फासले बढ़ा सकती है और शक नुकसान दे सकता है। इसलिए दिल की बात शेयर करें, ईगो कम करें, मोहब्बत में सॉफ्टनेस रखें। याद रखें, रिश्ता वहाँ मजबूत रहता है जहाँ अना नहीं एहतराम जिंदा हो। अब आपको बताएंगे आपके कैरियर और काम के हवाले से। तो आपकी किस्मत बदलने का वक्त आ चुका है। तो ये आने वाले 7 दिन आपके लिए कैरियर और बिजनेस में बड़ी मूवमेंट ला सकते हैं। नई जॉब अपॉर्चुनिटी हासिल होगी, प्रमोशन के आसार हैं, और बिजनेस एक्सपेंशन होगी, और लीडरशिप चांस होगा। ख़ास तौर पर वो टॉरस लोग जो काफ़ी अर्से से स्ट्रगल कर रहे थे, अब उनके लिए रास्ते खुल सकते हैं। लेकिन सुस्ती न करें, हर प्लान सबको न बताएं, गुस्से में रिस्पॉन्स न दें, फोकस बढ़ाएं, कंसिस्टेंसी रखें, और अल्लाह पर भरोसा मजबूत रखें। याद रखें, ख़ास हिदायत, कामयाबी उन लोगों को मिलती है जो थकने के बावजूद रुकना नहीं जानते। अब आपको बताएंगे आपके लिए दुश्मन, हसद और नज़र बद के हवाले से। तो टॉरस की पर्सनैलिटी और खामोश कामयाबी अक्सर दूसरों में हसद पैदा करती है। इस हफ्ते जेलसी, मुनाफकत, नज़र बद और सीक्रेट दुश्मन भी मुमकिन है। इसलिए सुबह शाम आयतल कुर्सी का विर्द करें, 7 मरतबा, और 7 मरतबा
اول و آخر درود پاک کا نذرانہ نبی آخر الزماں رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں نذرانہ پیش کریں، اور آپ نے روزانہ 1 مرتبہ سورہ یاسین کی تلاوت ضرور کرنی ہے، اور خاموش صدقہ دینا ہے، اور شب جمعہ میں یا جمعرات کے دن میں یا جمعہ کے دن میں خیرات بھی ضرور کرنی ہے۔ یاد رکھیں، ہر مسکراتے چہرے کے پیچھے خلوص نہیں ہوتا۔ اب آپ کو بتائیں گے آپ کی صحت کے حوالے سے، تو آپ کے جسم اور دل دونوں کا خیال رکھیں۔ اس ہفتے آپ کو تھکن، جسمانی بوجھ، ایموشنل سٹریس اور نیند کی خرابی بھی ممکن ہے، اس لیے زیادہ پانی پئیں، ہیوی سوچ کو کم کریں، واک کریں، پازیٹیو لوگوں کے ساتھ رہیں۔ جب دل پرسکون ہو تو زندگی آسان محسوس ہونے لگتی ہے۔ اب آپ کو بتائیں گے آپ کے لکی ڈیز کے بارے میں، تو منگل یعنی کہ ٹیوزڈے، جمعرات یعنی کہ تھرسڈے، اور اتوار یعنی کہ سنڈے آپ کے لیے طاقتور دن ہیں۔ ان دنوں میں اہم فیصلے کریں، بزنس کریں، دعا کریں، سفر کریں۔ اور آپ کے احتیاط کے دنوں میں بدھ اور ہفتہ آپ کے احتیاط کے دن ہیں۔ ان دنوں میں جلد بازی نہ کریں، غصے میں فیصلہ نہ کریں۔ اب آپ کو بتانے جا رہے ہیں آپ کے لیے خاص روحانی وظیفہ۔ آپ نے ہر روز فجر کی نماز کے بعد یا عشاء کی نماز کے بعد 101 مرتبہ پڑھنا ہے، یا وہاب، یا رزاق، یا اللہ، اور اول و آخر 7 مرتبہ درود پاک کا نذرانہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پیش کرنا ہے۔ پھر دعا کریں کہ یا اللہ میرے رزق، عزت اور دل کے سکون میں برکت عطا فرما، اور مجھے ہر شر سے محفوظ رکھ۔ اب آپ کو بتائیں گے آپ کے لیے خاص صدقہ۔ کسی غریب کو کھانا کھلائیں، کسی بیمار کی مدد کریں، جانوروں کو پانی پلائیں۔ یاد رکھیں، جو دوسروں کے لیے آسانی پیدا کرتا ہے اللہ اس کی مشکلات آسان کر دیتا ہے۔ اب آپ کو بتائیں گے آپ کے لیے خاص روحانی عمل۔ آپ نے شب جمعہ میں 2 رکعت نماز نفل ادا کرنی ہے، اور پھر 70 مرتبہ پڑھنا ہے یا سلام، یا اللہ، اور اول و آخر 7 مرتبہ درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ پھر اپنے دل کی دعا کریں اور اپنے رب کے حضور جھک جائیں۔ تو ٹارس والوں کے لیے اس ہفتے کا اصل پیغام ہے، ضد کم کریں، ماضی چھوڑ دیں، ہر شخص کو اپنا راز نہ بتائیں، اور اللہ پر یقین مضبوط رکھیں۔ آپ کی اصل طاقت صبر و استقامت ہے۔ اس ہفتے کی اصل کامیابی ہے آپ کے دل کا سکون۔ یاد رکھیں، جو انسان خود کو مضبوط کر لے دنیا کی کوئی مشکل اسے کمزور نہیں کر سکتی۔ تو میرے پیارے ٹارس والوں، آنے والے یہ 7 دن آپ کے لیے رزق، سکون اور کامیابی کا پیغام لائے ہیں۔ مالی بہتری حاصل ہوگی، محبت میں گہرائی ملے گی، کام میں ترقی حاصل ہوگی، اور روحانی حفاظت ملے گی۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، اور بیل آئکن دبا دیں۔ گھنٹی والے بٹن کو دبانے سے آپ کے نوٹیفیکیشن آن ہو جاتے ہیں، اور ہماری ویڈیو آپ تک پہنچتی رہتی ہے۔ اگر آپ کو کوئی بات اچھی لگی ہو اسے آگے شیئر بھی کریں، اور ویڈیو کو لائک بھی کر لیں۔ آپ کو پتہ ہے یہ چینل کوئی عام چینل نہیں ہے، یہ چینل سلسلہ سبز پوش بخاری سادات کا چینل ہے، جس کی نسبت امام علی نقی علیہ السلام سے جڑی ہوئی ہے۔ اگر آپ اپنے کسی بھی خاص مقصد کے لیے استخارہ کروانا چاہ رہے ہیں، اپنی کسی شادی، کاروبار، نوکری یا کسی بھی بندش کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، خاص اسم اعظم جاننا چاہتے ہیں، خاص روحانی وظیفہ جاننا چاہتے ہیں، ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر اپنا نام، والدہ کا نام اور تاریخ پیدائش میسج کریں، پھر انتظار کریں اپنی باری کا، کیونکہ بہت میسیجز آتے ہیں، سب کو باری باری جواب ضرور ملتا ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے، اللہ رب العزت ہم سب کو اپنے انعام یافتہ لوگوں میں شامل فرمائے، اور مخلوق خدا میں خیر بانٹنے والا بنائے، کیونکہ خیر بانٹنے والوں کو خیر لوٹ کر ملا کرتی ہے۔ الہی آمین۔ اگر آپ اپنے نام کا اسم اعظم جاننا چاہتے ہیں، یا اپنی کسی پریشانی یا مسائل کا روحانی اور اسٹرالوجیکل حل چاہتے ہیں، یا اپنے کسی خاص مقصد کے لیے استخارہ کروانا چاہتے ہیں، تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔